Question. Next question, Asad Kaisar sir. Bismillahirrahmanirrahim. Janab Speaker. Question number 118. Question number 118. Answer be taken as read supplementary. Sir, मैंने मुअज़्ज़ज़ मिनिस्टर साहब से ये पूछना है कि पूछा है कि ये जो KPK पंजाब और आज़ाद जम्मू कश्मीर की इस वक्त जो है ना नेट हाइडल प्रॉफिट की कुल कितनी बकाया जात है। एक तो ये कि ये बकाया जात में जो इन्होंने स्टेटिस्टिक दी हैं इस पे जो हमारी सूबाई हुकूमत की स्टेटिस्टिक है उसमें फ़र्क है। इन्होंने टोटल दिए कि 36 बिलियन है और जबकि हमारे पास ये 90 बिलियन बकाया जात है सिर्फ नेट हाइडल प्रॉफिट की। मैं मुअज़्ज़ज़ मिनिस्टर साहब से पूछना चाहूँगा कि गुज़िश्ता जो हुकूमत है इस वक्त PDM की जो हुकूमत है इस दौर में इन्होंने नेट हाइडल प्रॉफिट की कितनी पेमेंट की है सूबाई हुकूमत को। आपको पता है स्पीकर साहब, मैं सिर्फ जस्ट 1 मिनट पे बात करूंगा, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता। हमारे सूबे में वैसी जंगज़दा सूबा है जो फाटा मर्ज हुआ है और जो फाटा मर्ज की वजह से जो कमिटमेंट थी अभी तक वो कमिटमेंट भी पूरी नहीं हुई, जबकि फाटा की जो अखराजात है वो सूबाई हुकूमत की ऊपर वैसे भी एक इजाफी बोझ बन गई है और वहाँ उसके लिए मसाइल है। और जब आप नेट हाइडल प्रॉफिट भी नहीं देते, जब आप बाकायदात भी नहीं देते, जब आप फाटा की जो कमिटमेंट है वो भी नहीं देते, तो ये बहुत बड़ा ख़तरा है कि सूबाई हुकूमत को मुश्किलात है, फाइनेंशियल मुश्किलात है, क्योंकि इसकी बुनियाद सिर्फ और सिर्फ ये कि सियासी बुनियादों पे है और ये बंदियती की बुनियाद पे है। मेरा मुतालिबा है कि जितने बकाया जात रहते हैं वो नेट हाइडल प्रॉफिट की मिनिस्टर साहब कमिट करें कि उसके बारे में उसकी क्या तजावीज़ है, वो कब दे रहे हैं। जी मिनिस्टर साहब, मिनिस्टर फॉर वाटर मुसद्दिक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया सर। सर हमारे पास जो इस वक्त टोटल आउटस्टैंडिंग नेट हाइडल प्रॉफिट्स की अमाउंट्स आउटस्टैंडिंग हैं सर, वो खैबर पख्तूनख्वा में 36 अरब के करीब हैं सर, 36 अरब से कुछ ज़्यादा हैं। पंजाब में 72 अरब हैं और AJK में सर तकरीबन 0.379 बिलियन है सर, यानी 380 मिलियन के करीब हैं सर। ये हमारी आउटस्टैंडिंग पेमेंट्स हैं सर जो हमने देनी है। मुअज़्ज़ज़ हमारे जो दोस्त हैं उन्होंने कहा कि शायद ये अमाउंट्स रिकनसाइल नहीं हो रही। सर मैं इनके साथ बैठ जाता हूँ ताकि ये अमाउंट्स को हम रिकनसाइल कर लें। कोई फॉर्मूलेइक कोई मसला होगा, हमारे बहुत से मामलात ऐसे हैं जिनमें फार्मूला ऐसे लगेगा या वैसे लगेगा, उसके ऊपर मामला चल रहे हैं, लेकिन जो भी मामला है सर हमारा फ़र्ज़ है उसको तय करना। तो मैं आपके साथ सर बैठ जाऊंगा और हम इसको बैठ के देख लेंगे कि एग्जैक्ट अमाउंट आपके हिसाब में मुख्तलिफ क्यों आ रही है, क्योंकि हमारे हिसाब में अभी तक ये अमाउंट्स हैं सर। हम सर एक तसलसल के साथ तमाम पेमेंट्स कर रहे हैं। हमारे पास 2 किस्म की पेमेंट्स होती हैं। एक नेट हाइडल प्रॉफिट है सर जो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत हम खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब, क्योंकि इसका ताल्लुक सूबों से है इस वजह से हम वो पेमेंट करते हैं। दूसरा सर हमारी जो है वो वाटर यूजेज चार्जेस हैं, क्योंकि हमारे AJK के अंदर भी पानी के बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं और गिलगित बल्तिस्तान में भी हैं, तो इन दोनों जगहों के ऊपर हम वही पेमेंट जो नेट हाइडल प्रॉफिट की है वो वाटर यूजेज चार्जेस के ज़रिए करते हैं। अभी सर इस हुकूमत में जो नेट हाइडल प्रॉफिट पहले इनमें थोड़ा फ़र्क हुआ करता था, अब नेट हाइडल प्रॉफिट और वाटर यूजेज चार्जेस को बराबर कर दिया गया है ताकि एक्विटी के ज़रिए पानी से रिलेटेड पेमेंट्स हों। अभी तक सर जो आप सवाल पूछ रहे थे सर, हम तकरीबन जो पेमेंट हमने की है सर वो 216 अरब रुपए की पेमेंट की है खैबर पख्तूनख्वा को सर। पंजाब को 73.45 अरब की पेमेंट की है और AJK को तकरीबन 6.3 यानी 6.4 अरब की पेमेंट की है। ये तारीख़ी तौर पे हमने पेमेंट्स की हैं अगेंस्ट द बिल्स दैट वर गिवन टू अस सर। नेट जो फ़र्क है वो मैंने आपके सामने हमारे जो कागज़ों में लिखा है पेश कर दिया है। जो फ़र्क आ रहा है वो मैं
بیٹھ جاؤں گا سر معزز اراکین کے ساتھ اور فگر آؤٹ کروں گا اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے اس کو ریزالو کرنے کا. جی اسد صاحب, یہ جو ریکنسیلیشن آف اکاؤنٹس کی بات کر رہے ہیں, یہ اس پہ بتائیں اسد صاحب. جی جی اسپیکر صاحب, میں اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو انہوں نے کچھ اعداد بتائے کہ کوئی 200+ ہم نے پیمنٹ کیے, یہ کتنے ٹائم میں ہوا؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے گزشتہ سال میں آپ نے کتنی پیمنٹ کیے؟ جب یہ حکومت آئی کوئی پیمنٹ کر چکے ہیں؟ جی. نمبر 3 میرے کوشچن یہ ہے کہ آیا ابھی جو بقایا جات ہے اس کو ادا کرنے کا کوئی پلان ہے کہ نہیں ہے؟ منسٹر صاحب, ایک تو آپ جواب دے دیے, مگر اس پہ میرا خیال ہے بیٹھنا پڑے گا ریکنسائل کرنے کے لیے, اور یہ جی جواب دے دیجیے. جی سر, یہ جو 216 ارب کی رقم میں نے بتائی ہے جو خیبر پختونخوا کو پیمنٹ کی گئی ہے, یہ پچھلے 10 سال میں کی گئی ہے سر, اور اسی دورانیے میں پنجاب کو جو پیمنٹ کی گئی ہے وہ 73.4 ارب کی ہے, اور AJK کو جو پیمنٹ کی گئی ہے وہ 6.4 ارب کی ہے سر. تو یہ 10 سال کا پیریڈ ہے. اس سال کے اسپیسیفک نمبرز کیونکہ سر سوال میں تھا نہیں, تو میں آپ کو, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اگلی دفعہ پیش کر دوں گا, یا اگر نیا سوال آ جائے کہ اس سال میں کتنی پیمنٹس ہوئی ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں گا. جو آؤٹ اسٹینڈنگ پیمنٹس ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں سر. یہ ٹوٹل آؤٹ اسٹینڈنگ پیمنٹس ہیں, اور ان کو جیسے جیسے ہمارے پیسے آتے جاتے ہیں سر ہم پیمنٹس کر رہے ہیں. ہمارا طریقہ کار یہ ہوتا ہے سر کہ یہ سارے پیسے جو ہیں یہ جب ہم بجلی بیچتے ہیں سر CPPA کو, CPPA وہاں سے پیسے اکٹھے کر کے ہمیں دیتا ہے, جس مطابقت سے ہمیں پیسے آتے ہیں بالکل اسی ترتیب سے سر صوبوں کو ان کا حصہ جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے. تو یہ ایک پروسیس ہے جو چل رہا ہے سر, اور اس پروسیس کے اندر جیسے جیسے پیسے ہمیں بجلی سے آتے جاتے ہیں سر ہم پیمنٹ کرتے جاتے ہیں. لیکن جو اسپیسیفک سوال ہے اس سال کا سر میں وہ ڈیٹا آپ کو لا دوں گا. جی محمد جاوید حنیف صاحب, سپلیمنٹری. شکریہ اسپیکر صاحب. آنریبل منسٹر صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ نیلم جیلم پروجیکٹ انہوں نے کمپلیٹ دکھایا ہے. اس پہ یہ پروجیکٹ جو ہے نہ صرف اس کاسٹ اوور رن ہوا ہے, ڈیلیڈ ہوا ہے, اور اس وقت بھی کرنٹ اسٹیٹس اس کا یہ ہے کہ یہ بند پڑا ہے, خراب ہوا ہے اس کے اندر. تو منسٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا اس کا کرنٹ اسٹیٹس کیا ہے, اس پہ کیا ہو رہا ہے, اور جس نیشنل اکانومی کو اتنا بڑا نقصان ہے, نہ صرف نیشنل اکانومی کو نقصان ہے بلکہ AJK کو بھی نقصان ہے جن کو اس کا شیئر جانا تھا. تو کائنڈلی اس پہ کوئی اسٹیٹمنٹ دینا چاہیں آپ. میں بہت معذرت سے گزارش کروں گا, وین یو آر ایڈریسنگ دا پارلیمنٹ جیب میں ہاتھ نہ ڈالا کریں, ایز اے کرٹسی ٹو آل یور کولیگس. جی منسٹر صاحب. سر اگر آپ برا نہ منائیں سر, تو ایک سوال, کیونکہ نیلم جیلم کے اندر ملٹیپل ہمارے ایکسیڈنٹس ہو چکے ہیں اور کئی مرتبہ یہ پروجیکٹ بند ہو چکا ہے, تو اگر سر آپ ایک سوال کی شکل میں اسے رکھ دیں تو میں پھر ساری تفصیلات لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا کہ کس کس وقت کیا کیا وہاں پہ ہوا ہے, کیا کیا فلاز ہیں, کس کس وجہ سے یہ بار بار پروجیکٹ رکتا ہے, اور ہم اس کا لائحہ عمل ہم نے کیا بنایا ہے. اگر آپ اجازت سے دوبارہ سوال کی, آج سوال میں تھا نہیں, تو میں تیاری سے اس کا جواب دینا چاہوں گا.